एक हाज कर लिया। फिर रात को 2-2 बजते तो ज़ौजा उठती, कहती हुजूर सोना नहीं, सोना नहीं। तो छम छम आंसू गिरते, कहने लगे हामद की माँ मुझे मदीना याद आता, मुझे मदीना याद आता, वहां का अंदाज भूलता नहीं। मदीना 2-2 बजे रात को उठते रोते, जायदाद इकट्ठी थी और मालिकन अपनी माँ को बना दिया था अब्बा जी के इंतकाल के, और वो जिसको जो हुक्म देती वो चलता, खुद नहीं बांटा अम्मा को, माँ के बड़े फरमा बरदार। तो ज़ौजा कहने लगी इतने पैसे हैं दोबारा चले जाएं। तो कहने लगे नहीं, दरमियान वाले भाई का अब नंबर है, फिर तीसरा जाएगा, फिर देखेंगे अम्मा जी जिसको भेजेंगी। कुछ दिन गुजरे तो बुलावा आ गया, मौलाना हसन रजा साहब के नाम चिट्ठी निकल आई, वो हज पे जाएंगे, अम्मा ने हुक्म दे दिया। तैयारियां होने लगी, सफीना तैयासु व तैयबा जाने वालों, मुझे छोड़ के न जाना। तैयारी होने लगी, तैयारी। आला हजरत फाजल बरेलवी का दिल मचलने लगा, तड़पने लगा, तबीयत मुबारक बेचैन होने लगी। बेड़ा मदीने का तैयार हो गया, भाई को छोड़ने गए तो लोग कहते इतना मदीने जाने वाले नहीं रो रहे थे जितने बरेली के इमाम रो रहे थे, और कान में कह रहे थे मेरे महबूब को मेरा सलाम कहियो, और हुजूर की बारगाह में कहना कि बड़ा रोता है, बड़ा तड़पता है। इतना रोए कि सारे लोग कश्ती से नीचे उतर आए, बाहर आ गए, कहने लगे हमने आपके बगैर जाना ही नहीं, हमने आपके बगैर, हमने बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे, करम की जब नजर होगी मदीने हम भी जाएंगे, और अगर जाना मदीने में हुआ हम गम के मारों का, मकीने गुंबदे खजरा हाल दिल सुनाएंगे। और खुदा फाजिल बरेलवी फरमाते जान नो दिल होश खिरत सब तो मदीने पहुंच। कहते मेरी जान भी वही है, मेरी जान भी, दिल भी, होश भी, और खिरत अकल को कहते हैं, कहते मेरी अकल भी वही है। जान नो दिल होश खिरत सब तो मदीने, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया, सारा तो हर चीज तो वही है। आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह किसी ने कहा आपने अल्लाह की हमद नहीं लिखी, सारी नातें लिख दिया, तो आला हजरत ने हमद लिखी अल्लाह की। क्या हमद है? कहते हैं वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया। अल्लाह की हमद हो रही है, लोग हमद लिखते हैं रब का शुक्र अदा कर भाई जिसने हमारी गाय बनाई। आला हजरत क्या कहते हैं हुजूर के रोजे की तरफ, कहते हैं वही रब है जिसने तुझको हमतन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आस्था दिखाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हमद है खुदाया। और फिर आला हज़रत फरमाने लगे मेरे दिल को कोई ढूंढो, मेरे पास था अभी तक, अभी तो जाने खो गया कहां पे। फिर कहने लगे तेरे दिल का ए रजा पता चला बमुश्किल, तेरे दिल का ए रजा, खुद जवाब देते हैं इसके एंड, तेरे दिल का ए रजा पता चला बमुश्किल, दरे रोजा के मुकाबिल हमें वो नजर जो आया, दरे रोजा के मुकाबिल हमें वो नजर जो आया, ये मत पूछ कैसा पाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे हम, ये देखिए अंदाज, दरे रोजा के मुकाबिल हमें वो नजर जो आया, ये न पूछ कैसा पाया, तुझे हमद है खुदाया, तुझे। आला हज़रत से कहने लगे आपके बगैर जाना है नहीं, तो फरमाने लगे तुम मेरे बगैर नहीं जाते तो मैं अम्मा की इजाजत के बगैर नहीं जाता, मैं माँ की इजाजत के बगैर। आला हज़रत वापस आए, लोगों ने इसरार किया अम्मा से इजाजत लें। माँ भी माँ तो शनासा होती है ना दिल की, बेटे की सारी हालात से वाकिफ। आए ना, सामने खड़े हुए अम्मा के, अस्सलाम वालेकुम के, तो हाथ बांधे। अम्मा ने यूं नजर उठाई, कहा बेटा हसन रजा को छोड़ आए हो, सीएफ के हो, जहाज भाई जहाज पे बिठाए हो। जब माँ ने पूछा ना तो 2 कतरे आंसुओं के, 2 कतरे आंसू, दिल कमला है, ये चल रहा है, ये जिद करता है। फिर 2 कतरे आंसू, तो अम्मा कहने लगी आमद रजा मुझे पता था तू वहां जाएगा तो तू तड़पेगा, तुझसे बर्दाश्त हूं। बेटे मैंने तेरा बैग तैयार कर दिया है, ये मैंने तेरे लिए सामान तैयार कर दिया, जा मदीने वाले महबूब को मेरा भी सलाम कहना। फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह रोते तड़पते रोते और कहने लगे उनके तुफैल हज भी खुदा ने करा दी, असले मुराद हाजरी तो उस पाक दर की, और हमने तो काबे का नाम तक न लिया, तैबा ही कहा, पूछा जो था किसी ने कि नीयत किधर की है। फाजिल बरेलवी गए, उनके खलीफा थे मौलाना ज़ियाउद्दीन मदनी, उनके घर रहे, हज किया, आ गए। मौलाना ज़ियाउद्दीन मदनी कहते हैं सारा सारा दिन मदीने में रोते गुजर जाता, सारी सारी रात उनकी रोते गुजर जाती, लबाते मोहरा लगियां ते बोलन दी जाच ही भुल गई।
اتھے زبانہ تائی کھولن دی جاچ کو جا کے مدینے اتھرو میرے سوال بن گئے. میں نے ایک دن ہاتھ باندھے, میں نے کہا حضور میں نوکر ہوں, غلام ہوں, مرید ہوں, پوچھ نہیں سکتا, پر ہر وقت کا رونا. تو کہنے لگے ضیاء الدین دل کرتا ہے ظاہری طور پر مصطفیٰ کا دیدار ہو. میں ہند سے چل کے مدینے آیا ہوں اور یہاں بھی محبوب پردوں میں ہے, اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ. اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں, اٹھا دو پردہ, اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب کا. حضور جی جتنی تاریکی ہے یہ آپ کے پردے کی وجہ سے, ذرا روک سے پردہ تو ہٹائیں, دیکھیں پھر کیسے نور پھیل. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ. پھر تہجد کا وقت ہوا تو مولانا ضیاء الدین کہتے ہیں مجھے اٹھایا, تازی نعت لکھی, کہنے لگے چل حضور کو سنائیں, اور کھڑے ہو گئے گنبد پہ اور پڑھتے کیا ہیں, وہ سوئے لالا زار پھرتے, وہ سوئے تیرے دن اے بہار. کہتے ہیں یہ دن بہار کے پھیری اس لیے رہے ہیں کہ یہاں میرے محبوب کا پھیرا ہے, اور جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں وہ در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں. اور پھر مجھے کہنے لگے وہ دیکھ مصر کا بادشاہ. مولانا ضیاء الدین سے کہنے لگے وہ دیکھ شام کا حکمران, وہ دیکھ یمن کا حکمران. دیکھ میں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں, اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار. یہ لفظ کہے اور کہنے لگے ضیاء الدین یار میری منظوری نہیں ہو رہی, دیکھنا میری منظوری نہیں. جو تیرے در سے یار پھرتے در بدر یوں ہی خار پھرتے. پھر کہنے لگے یار دیکھنا میں کتنا بڑا بن گیا ہوں کہ میں نے کہا مجھے بے پردہ نقاب زیارت چاہیے, اتنا بڑا میں نے اپنے آپ کو سمجھ لیا. میں کہاں تتی تھوڑے تکڑے کھاندڑیاں تیرے نام تو مفت وکاندڑیاں, میں تیرے باندڑے ہاں بیوی باب, میں تجھ سے در در سے سگ سگ سے. میں نے اتنا بڑا کرنے لگے ضیاء الدین میرا دعویٰ تو دیکھ کہ میں دیکھنا چاہ رہا ہوں محبوب کو بے پردہ, میں کہاں اور در رسول کہاں. پھر کہنے لگے کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا. وہ دیکھ بادشاہ کھڑے, وہ دیکھ حکمران کھڑے, وہ دیکھ محدثین کھڑے, یہ دیکھ یہ روزے دی دوالے نے غلامہ دیاں ٹولی ایک پیا سنتا کروڑاں دیا بولیاں. کہنے لگے اتنا بڑا دعویٰ تو نے دیداری, تیری آنکھوں کا وضو ہے, تیری آنکھ اس قابل ہے. کہنے لگے وہ سوئے لالا زار پھرتے, تیرے دن اے بہار پھرتے, جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں. پھر کہنے لگے کوئی کیوں پوچھے تیری بات رسا, تجھ سے کتے ہزار پھرتے, تجھ سے کتے ہزار پھرتے. جب یہ لفظ کہے تو مولانا ضیاء الدین فرماتے ہیں قسم ہے مجھے مصطفیٰ کے گنبد کی, میں نے خود جالیوں کا دروازہ کھلتے دیکھا ہے, میں نے خود جالیوں کا دروازے کھلتے دیکھا ہے, میں نے پردے ہٹتے دیکھے ہیں, اور میں نے بریلی کے امام کو مصطفیٰ کے قدموں سے لگے ہوئے دیکھا ہے. اور میں مچل مچل کے کہہ رہا تھا اب ہر کوئی پوچھے گا تیری بات رضا, ہر کوئی پوچھے گا تیری, ہر کوئی پوچھے گا تیری بات رضا. تیرے عاشق ہزار پھرتے ہیں وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں, تیرے دن اے بہار پھرتے, اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار. اور میرے فاضل بریلوی فرماتے ہیں کوئی یہ نہ سمجھے میں یہاں نعت خواہ ہوں, میں وہاں بھی نعت خواہ ہوں گا, میں محبوب کی وہاں بھی ثنا خوانی کروں گا, اور میں کہوں گا پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے, وہ آپ روتے جائیں گے, ہم کو ہنساتے جائیں گے, باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے, پھول رحمت کے گریں گے, ہم اٹھاتے جائیں گے, اور حشر میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے, ہم یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے, یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے